पिछले 2-4 रोज से एक खबर आ रही है चौधरी निसार अली खान के बारे में कि जी वो आजकल में हल्फ उठाएँगे, वो 3 साल होने वाले हैं और उससे लोग बहुत सारे नज़रियात गढ़ रहे हैं कि जी वो कहीं पीएमएलएन में शामिल हो जाएँगे, दोबारा चीफ मिनिस्टर बनेंगे या इमरान के साथ जाएँगे या क्या वो कोई बड़ा कोई रोल प्ले करने वाले हैं? आपको कुछ लगता है? देखिए, चौधरी निसार बड़े करीबी साथी रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के और अभी भी हमदर्दियां हैं। मगर मेरा अपना जो ख्याल है वो ये है कि चौधरी निसार और नवाज शरीफ साहब इकट्ठे नहीं चल सकते अब। अच्छा, अब इसके किसी वक्त इसके ऊपर भी डिस्कशन हो सकती है। मगर चौधरी साहब का ये सिचुएशन ये है कि वो इलेक्ट हुए हैं, उन्होंने ओथ नहीं लिया हुआ। अब सुनने में ये आ रहा है कि गवर्नमेंट शायद कोई ऑर्डिनेंस लाना चाह रही है, और मैं आपको ये बता दूं कि अगर ऐसा ऑर्डिनेंस लाए तो उसका एक ही मकसद होगा कि चौधरी निसार को रोका जाए। बिकॉज वो इमरान खान ये नहीं चाहेगा कि एक और मोरा आ जाए जो प्रो एस्टेब्लिशमेंट है और एंटी मतलब वो तब्दीली के लिए वो भी एक अपने आप को पोजीशन में लाने की कोशिश करेगा। शहबाज शरीफ साहब और चौधरी निसार काम कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, मगर इमरान खान नवाज शरीफ साहब नहीं कर सकते। इसलिए अगर चौधरी साहब असेंबली में आके ओथ ले भी लेते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि उनको कोई अहम रोल मिलेगा। वो विंग्स में बैठेंगे, वो कोई किसी किस्म की वो है ना लपक के किसी एक मेजर रोल में नहीं आ सकते इस स्टेज पे। ना चौधरी हजरात उनको आने देंगे, वो अपनी टर्फ को बड़ा गार्ड करेंगे इन द करंट सिचुएशन, और जो आगे सिचुएशन आ रही है उसके अंदर नवाज शरीफ अपनी टर्फ को बड़ा केयरफुली गार्ड करेगा। तो इसलिए मैं ये समझता हूं कि चौधरी निसार साहब ओथ लेने के लिए आ सकते हैं, ओथ ले भी सकते हैं, मगर क्या उनका कोई एक्सटेंडेड रोल हो सकता है? शॉर्ट टर्म रोल बड़ी यहाँ समरसॉल्ट्स होती हैं, सब कुछ होता है, मगर मैं नहीं समझता कि उनके लिए इस वक्त कोई अहम रोल की तैयारी हो रही है। राइट। अलबत्ता इमरान खान साहब शक जरूर करेंगे कि ये ना हो कि ये कोई और घोड़ा को लाने की कोशिश कर रहे हैं और बुजदार को हटा के चौधरी निसार आ जाएं, क्योंकि उनके एचएसएन कॉलेज के जमाने के बड़े तल्लकात हैं, और आपने देखा धरने के जमाने में 2014 में भी चौधरी निसार साहब ने बड़ी उनके लिए फैसिलिटीज क्रिएट की, और आ जाएं आ जाएं आ जाएं और आगे आ जाएं वगैरह वगैरह। और ये भी याद रहे कि चौधरी निसार ने रेंजर्स भेज दिए थे पीपल्स पार्टी को कुचलने के लिए, और वो भी नवाज शरीफ के गले पड़ गई थी वो बात, वो पीपल्स पार्टी आज तक नहीं भूली। बिल्कुल बिल्कुल। सेठी साहब, हमारे पास आखिरी 2 मिनट है। मैं चाहता हूँ कि हम इजराइल और पैलेस्टाइन के ऊपर थोड़ी सी बात कर लें। मैं एक कमेंट जो है वो पढ़ना चाहता हूँ। ये नईम मलिक साहब का कमेंट है, और वो जावेद हाशमी के हवाले से उन्होंने कहा था कि लड़ना बनी इसराइल से था, लेकिन गलती से बनु इस्माइल की झैली शाख बनु हाशिम पर चढ़ दौड़े। गलती छोटी है, माफ कर दो। तो ये ऐसे ही कमेंट है। अच्छा, पर आप हमें थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स भी ज़ाहिर बात है ये देख रहे हैं और बात कर रहे हैं, और ये बताइए कि ये जो पैलेस्टाइन के ऊपर बॉम्बार्डमेंट जारी है, इसके लिए क्या पाकिस्तान कुछ कर सकता है? मुस्लिम वर्ल्ड कुछ कर सकती है? ओआईसी कुछ कर सकती है? इसका क्या हमारी तरफ से क्या पोजीशन होनी चाहिए? अभी कुछ माह पहले पिछले साल एक बात चली थी कि सऊदी अरेबिया यूएई बड़ा प्रेशर डाल रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर के इजराइल के साथ कोई तल्लकात क्रिएट किए जाए। अगर आप रिकग्नाइज नहीं भी करते, मगर कुछ काउंसलर कुछ ये वो कुछ थोड़े बहुत तल्लकात बनाए हम, और हम इजराइल की, क्योंकि उन्होंने तो सऊदी अरेबिया ने और यूएई ने तो तल्लकात बना लिए हैं इजराइल के साथ, रिकग्निशन नहीं हुई मगर बना लिए, जहाज शाज आने शुरू हो गए, टूरिस्ट आने शुरू हो गए यूएई में वगैरह वगैरह। और यहाँ भी बहस चली थी, और मुझे याद है कुछ सीनियर सहाफियों ने भी कोई ट्वीट शीट्स मारी थी कि जी क्या क्या हर्ज है, इंडिया से इजराइल और इंडिया के बड़े अच्छे तल्लकात हैं, उनको थोड़ा सा दरार डालनी चाहिए उसके अंदर, हमें भी कंसिडर करना चाहिए इजराइल के साथ जरा तल्लकात बनाए। अब आप देखिए हालात कहाँ चले गए कि वो लोग जो कि इजराइल के को रिकग्निशन की तरफ बढ़ रहे थे, ओआईसी के लोग, वो आज ओआईसी को बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट देना पड़ा। उसकी वजह ये है कि मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो तो आउटरीच है या नहीं है, जिस तरीके से उनके हुक्मरान तबके हैं, वेस्टर्न वर्ल्ड में बड़ी आउटरीच हुई हुई। सारे प्रोटेस्ट जो हो रहे हैं वो मुसलमान मुल्कों में नहीं प्रोटेस्ट हो रहे लंबे चौड़े,
وہ تو کوئی پیرس میں ہو رہا ہے, کوئی لندن میں ہو رہا ہے, کوئی واشنگٹن میں ہو رہے ہیں, کوئی جرمنی میں ہو رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت مسلم ورلڈ جو ہے وہ بالکل بیک فٹ پہ ہے, کیونکہ اس کا حکمران طبقہ تیار نہیں ہے ٹکر لینے کے لیے ایک اتنے بڑے امریکن الائی کے ساتھ, کیونکہ ہم لوگ سارے اس زنجیروں میں پھنسے ہوئے ہیں, امریکن زنجیروں میں. ہماری معیشت نہیں چلتی, معیشت چلے تو کوئی زنجیر کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو ڈپینڈنسی ہوتی نہیں ہے, مگر آپ 70 سال میں ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہو گئے ہیں. ہمیں یہ کہا جاتا ہے یار وہ جی ایس پی پلس ہو گیا, فارغ ہو گئے تم مارے گئے, اس ایف اے ٹی ایف کی وجہ سے کوئی سینکشنز لگ گئے فائنینشیل تو مارے گئے, بینکرپسی ہو جائے گی. ابھی حال ہی میں شوکت ترین صاحب نے بریفنگ دی ہے اور اس میں یہ کہا ہے پاورز دیٹ بی کو کہ جی اگر ہم نے 5-6% ریٹ آف گروتھ اگلے 10 سال نہ کیا تو آپ فارغ ہے اگلے 3-4 سال میں, کمپلیٹلی کولیپس ہے آپ کا, اینڈ کوئی ہیلپ نہیں ہے کہیں سے. اور اوپر سے آپ سن ہی رہے ہیں کہ چائنا کے ساتھ اکنامک تعلقات جو ہیں وہ اس وقت بالکل رکے ہوئے ہیں. چائنا ناراض ہے آپ سے کیونکہ ان کے سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ رکے ہوئے ہیں اور آپ پروجیکٹس کے ساتھ گو ہیڈ نہیں دے رہے, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھہر جائے کیونکہ امریکہ کا پریشر ہے کہ چائنا کے ساتھ روک کے رکھو اور ہمارے ساتھ بات کرو. اور تو اس قسم کی چیزیں چل رہی ہیں یہاں. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کی کنڈمنیشن ویسٹرن ورلڈ سے آ رہی ہے, دن بدن وہاں لوگ ان کے خلاف ہو رہے ہیں, وہاں کی جو حکومتیں ہیں وہ انڈر پریشر آ رہی ہے اپنی عوام سے. اور میں سمجھتا ہوں دس از اے گریٹ ڈیولپمنٹ. اس میں قربانیاں ہمیشہ دینی پڑتی ہیں, قربانیاں جب دیں گے تو پھر ہی جا کے کوئی لوگ ہلتے ہیں, اور یہ قربانی بہت بڑی فلسطین کے لوگ دے رہے ہیں, بچے دے رہے ہیں, سارے دے رہے ہیں. مگر مسلمان ملک میں آپ نے کیا دیکھا؟ میرا خیال ہے لاہور شہر میں لبرٹی چوک کے اندر 100-200 بندے آ جائیں گے. کہاں گئی آپ کی مذہبی جماعتیں؟ کیا جب عراق کے اندر جنگ چل رہی تھی امریکہ کے خلاف تو یہاں سے تو لوگ اٹھ کے دستوں میں جا رہے تھے وہاں لڑنے کے لیے عراق میں امریکہ کے خلاف. تو یہ ایک ہم نے وہ بھی دیکھا ہے. اور اب ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ ٹوٹل انیکٹیویٹی, سوائے یہ کہ بیان بازی تھوڑی سی ہو جائے, ایک پارلیمنٹ کے اندر ریزولوشن ہو جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلم ورلڈ از امپورٹنٹ, اینڈ مسلم ورلڈ کے اندر اس وقت کوئی جان نہیں ہے. جی اور جی اصل افسوس ہی یہ ہے. رضا, میں صرف ایک جملہ کہنا چاہ رہا تھا, اور سیٹھی صاحب اگر اس پہ کچھ کہنا چاہیں تو ضرور کہیں. آج شاہ محمود قریشی نے ایک لمبی چوڑی تقریر کی فلسطین کے معاملے پر, شہباز شریف کی تقریر کے جواب میں, اور اس میں وہ کہنے لگے جی 65 ملین مسلمان ہیں یورپ میں اور ان کو جو ہے وہ کچھ کرنا چاہیے اور فلاں کرنا چاہیے. یہ اس سے بڑی فلسطینی عوام کے ساتھ کوئی زیادتی اور ناانصافی نہیں ہو سکتی کہ آپ یورپ کے مسلمانوں کو ایک ٹول کے طور پر استعمال کرنا چاہیں ایسے وقت میں جبکہ دنیا بھر میں تمام لوگ بغیر کسی مذہبی اور لسانی اور ملک کی تخصیص کے فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اور فلسطینی صرف مسلمان نہیں ہیں, فلسطینی عیسائی بھی ہیں, اور جتنا نقصان عربوں نے اور مسلمانوں نے فلسطینیوں کو پہنچایا ہے اتنا کسی نے نہیں پہنچایا. بہت اچھی آپ نے بالکل صحیح کہا, بالکل صحیح کہا ہے. ہم بالکل آخر میں یہی بات کہیں گے کہ فلسطین کا مسئلہ مسلمانوں اور یہودیوں کا مسئلہ نہیں ہے, انسانیت کا مسئلہ ہے. یہ انسانی حقوق کا مسئلہ ہے, یہ انٹرنیشنل لا کا مسئلہ ہے, یہ یونیورسل ہیومن رائٹس کا مسئلہ ہے. اور اسی مسئلے پہ ہم دیکھیں گے تو دنیا میں لوگ ہمارا ساتھ دیں گے, مسلمان بھی اور غیر مسلمان بھی. اور اسی کے ساتھ ناظرین اجازت, ہمارا وقت ختم ہو گیا آج